यूनाइटेड नेशन असिस्टेंस मिशन इन अफगानिस्तान दहशत गर्दों के खिलाफ चुन चुन कर इंटेलिजेंस की बुनियादों के ऊपर जो कार्रवाइयाँ जारी हैं, वहाँ पर जो उनकी जो सरजमीन जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, वहाँ उसको निशाना रख कर खिलाफ मामूल और जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, उनसे हट कर चीज़ों को ना समझते हुए इस मिशन ने यूनामा ने जो कि प्रेस रिलीज जारी की है, मीडिया सेल ने या अफगान तालिबान रजीम जो है उसकी किसी मीडिया सेल्स ने बैठकर उसको तरतीब दिया हो, उससे ऐसी स्मेल आ रही है ऐसी चीज़ों की। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ाद डिजिटल और मैं हूँ अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, यूनाइटेड नेशन असिस्टेंस मिशन इन अफ़गानिस्तान, इस मिशन ने अफ़गानिस्तान में जो पाकिस्तान की जानिब से दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ चुन चुन कर इंटेलिजेंस की बुनियादों के ऊपर जो कार्रवाइयाँ जारी हैं, जो कि उन इलाकों में जहाँ पर जंगजू पल रहे हैं, तरबियत हासिल कर रहे हैं, वहाँ पर जो उनकी जो सरजमीन जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, वहाँ उसको निशाना रख कर और समझते हुए पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं वहाँ पर हमले कर रही हैं, उन दहशत गर्दों को हलाक कर रही हैं, वासिल जहन्नम वासिल कर रही हैं और उनके ख़िलाफ़ मुकम्मल तौर पर कार्रवाई जारी है। और इस कार्रवाई के ख़िलाफ़ जाकर प्रोपोगेट करते हुए चीज़ों को ख़िलाफ़ मामूल और जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, उनसे हट कर चीज़ों को ना समझते हुए इस मिशन ने यूनामा ने जो कि एक प्रेस रिलीज जारी की है। मैं समझता हूँ कि वो बिल्कुल ख़िलाफ़ मामूल है और बिल्कुल हालात से हट कर है, वो किसी सबूत की बुनियाद पर नहीं है, किसी एविडेंस के ऊपर नहीं है, उनके पास कोई भी ऐसे शवाहिद नहीं है जो वो प्रेस रिलीज जारी कर रहे हैं। वो प्रेस रिलीज़ को पढ़कर महसूस यही होता है, समझ यही आ रहा है कि जैसे वो किसी टीटीपी के किसी मीडिया सेल ने या अफ़गान तालिबान रजीम जो है उसकी किसी मीडिया सेल्स ने बैठकर उसको तरतीब दिया हो, उससे ऐसी स्मेल आ रही है ऐसी चीज़ों की। तो वो मैं समझता हूँ कि वो जो पॉलिसी जारी की गई है वो बिल्कुल हालात के मुताबिकत नहीं रखती है, वो उससे बिल्कुल बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। उस पे ये कहना कि जो आम लोग हैं अफ़गानिस्तान के वो उससे मुतासिर हो रहे हैं या फिर वो लोग जो है वो इनखला करने पर या हिजरत करने पर मजबूर हैं, और ये भी कहना कि जो हालिया जंग है जो शुरू की है पाकिस्तान ने 26 फरवरी के बाद, जब अफ़गानिस्तान ने पहल की, बल्कि हमेशा की तरह अफ़गानिस्तान की सरज़मीन भी इस्तेमाल हो, पाकिस्तान बार बार उसे कहता रहे कि अपनी सरज़मीन को हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दो, रोको, जो आपने दोहा एग्रीमेंट में वादा किया 2020 में उसको पूरा करो, या फिर पिछले साल जो कतर में जो मुज़ाकरात होते रहे जो नाकाम हुए कि अफ़गानिस्तान के लोग लिख कर देने को तैयार नहीं थे कि हमारी सरज़मीन आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। पाकिस्तान का तो एक सिंपल सा मौक़िफ़ था। तो इस पे ना करने की वजूहात पर समझ ले कि उनका ये कहना है कि वो हिजरत कर रहे हैं, इनखला हो रहा है, और 16 लाख जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम रुक गया है, उसके रुकने से 16 लाख जो लोग हैं वो मुतासर हुए हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि जब उन्होंने पहल की है अफ़गानिस्तान ने, उसकी तालिबान रजीब ने, और जो पाकिस्तान में जितने खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशत गर्दी है, जो बलूचिस्तान में दहशत गर्दी है, जो फितना अल खवारिज या फितना हिंदुस्तान जो प्रॉक्सी हैं भारत की, जो अफ़गानिस्तान के ज़रिए से पाकिस्तान पर अटैक कर रहे हैं, तो उनके ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान जा रहा है तो वो तो बिल्कुल जायज़ है, इंटेलिजेंस की बुनियादों के ऊपर है। अफ़गानिस्तान के लोग अंदर बैठकर वहाँ से भी ये इतलात आ रही थी और वो मीडिया को रिपोर्ट कर रहे थे कि हम खुश हैं कि इन तालिबानों ने जो जीना हराम किया है हमारे लोगों का, जो अफ़गानिस्तान में भूख बढ़ रही है, जो गुर्बत बढ़ रही है, जो रोज़गार नहीं है, जो नौकरियाँ नहीं है, जो नौकरियों पर बैठे लोगों को निकाल दिया और जो ख़वातीन को घरों तक मैसूर कर दिया है। तो ये सारी बातें अफ़गानिस्तान के इंटरनली लोग भी कर रहे हैं। तो पाकिस्तान ने जो हमला किया है वो डायरेक्टली उन लोगों के ऊपर किया है जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, जिनसे पाकिस्तान की आवाम को या पाकिस्तान के खित्ते को डिस्टर्बेंस का या अदम इस्तेहकाम का सामना है। तो ये सारे हमले उनके ऊपर हुए। यूनामा को चाहिए था वो थोड़ा सा चेक करता, अगर चले ये वो हालात जिसके ऊपर उसने प्रेस रिलीज जारी की है, जो कि मैं समझता हूँ कि बिल्कुल किसी सूरत भी जायज़ नहीं है, हमारे लिए जायज़ नहीं है, हमारी फोर्सेस के लिए जायज़ नहीं है। पाकिस्तान चूँकि एक अटामिक मुल्क है, पाकिस्तान एक खुद मुख्तार रियासत है, ज़िम्मेदार मुल्क है, उसे ये रिपोर्ट करने से पहले कि 16 लाख लोग जो इससे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम रुकने से मुतासर हुए हैं, या वहाँ पर जो इस वक्त समझिए कि लोग आम लोग मुतासर होकर जो इनकला पर या हिजरत पर मजबूर हैं, उसको ये ज़रूर रिपोर्ट पढ़नी चाहिए थी कि यूनाइटेड नेशन की सलामती कौंसिल में जितनी रिपोर्ट जमा हुई हैं उनमें क्या लिखा गया है, उनमें क्या बातें हुई हैं। सिक्योरिटी काउंसिल में जो उनकी मॉनिटरिंग कमेटी वहाँ पे बैठी है वो कहती रही है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, बल्कि इंडोर्स किया पाकिस्तान के मौक़िफ़ को, और पाकिस्तान का मौक़िफ़ फिर दुनिया ने तस्लीम किया कि ये सरजमीन, इस सरजमीन से दहशत गर्दी हो रही है और दहशत गर्दी के वाक़यात बढ़े हैं।
وہ دیکھیے کہ پھر وہاں پر جو خوست ہے، پکتیکا ہے، ننگہار ہے یا کندھار ہے یا غزنی ہے، وہاں کے جو علاقے ہیں جہاں پر وہاں پہ جو طالبان جو اپنے ٹریننگ سینٹر کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، 6,000 کے قریب جو ٹی ٹی پی کا جو جوان وہاں پر تربیت لے رہے ہیں، وہ کہاں سے وہ ساری کھلے عام گھوم رہے ہیں؟ تو یہ کون ان کو سپورٹ کر رہا ہے؟ تو افغانستان کی جو طالبان رجیم وہ اس کی سہولت کر رہا ہے. تو یوناما کو چاہیے تھا کہ یہ ہمیں نصیحت کرنے سے پہلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں وہ اس کو لکھتا ان ساری چیزوں کو اور ان کو کہتا کہ روکیں اپنی سرزمین کو استعمال ہونے سے. پھر پہلے ہمیں کہنے سے پہلے وہ سیکورٹی کونسل کا جائزہ لیتا، اس کی مانیٹرنگ کمیٹی سے جا کر بات کرتا یوناما. اور جو یونائٹڈ نیشن اسسٹنس جو مشن ہے، یہ مشن وہاں پر ان سے پوچھتا پہلے. تو کوئی بات ان کو پوچھے بنا وہ ڈائریکٹلی پاکستان کی جو ہے وہ اس کو ہٹ کر رہے ہیں. تو یہ بالکل ایک ناجائز ایک پریس ریلیز ہے جو ان کی طرف سے جاری کی گئی ہے. اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ 3/2 کو 2026 اور 25/12 کو 2025 کو 2 جو میگزین چھپے، دا جیو پالیٹکس اور اس کے علاوہ ایک دا ڈپلومیٹ، ان کے مضامین پڑھ لیتے. ان کے مضامین میں لکھا کس طرح کے افغانستان جو ہے وہ تربیت دے رہا ہے اور خطے کی جو اسٹیبلٹی وہ داؤ پر لگی ہے، جو خطے کا جو استحکام ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہو رہا ہے اور پاکستان کو ڈائریکٹلی ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، وہاں پہ جنگجو پل رہے ہیں، تربیت لے رہے ہیں، پناہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ اس کو بھی دیکھنا چاہیے تھا. پھر یہ کس نے کہا؟ ہم نے تو نہیں کہا. اس مشن کو چاہیے تھا کہ وہ دیکھتا، اس میگزین میں لکھا کہ $7 ارب سے زائد کا اسلحہ ان کے ہاتھ پر لگا ہوا ہے. وہ ایسے ہی جیسے بندر کے ہاتھ ماچس آ جائے وہ پورے جنگل کو جلا کے راکھ کر دے. تو یہ چیز اس کو نہیں دیکھی کہ وہ کس طریقے سے یہ کام کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیے کہ میں اس میں ایک چیز کا ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ گلوبل ٹیررزم جو انڈیکس ہے اس نے کہا 2025 کے مطابق کہ 2024 میں دہشت گردوں سے 1081 ان کی وجہ سے اموات ہوئی، دہشت گردوں کی وجہ سے. ٹی ٹی پی نے 482 حملے کیے، 52% جو اموات ہوئی وہ ٹی ٹی پی کی وجہ سے ہوئی. اس طرح 2025 میں 699 حملوں میں 1034 افراد جو ہے وہ شہید ہوئے پاکستان سے. یوناما کو چاہیے تھا کہ وہ ان رپورٹ کا جائزہ لیتا کہ پاکستان کے لوگ ان کندھوں پر جنازے اٹھا کر تھک چکے ہیں، اب وہ مزید اپنے افواج کے یا عام لوگوں کے جنازے نہیں اٹھا سکتے. میجر عدیل چلے گئے، لیفٹیننٹ کرنل حاضر ان دنوں میں شہزادہ گلفراز وہ شہید ہوئے، ان کے ساتھ سپاہی کرامت شاہ شہید ہو گئے. اس طرح ایک پوری لمبی فہرست ہے ہمارے میجروں کی، ہمارے کیپٹن کی، ہمارے لیفٹیننٹ کرنل جو شہید ہوئے اس جنگ میں، ہمارے جو جوان قربانیاں دے رہے ہیں مادر وطن کی خاطر. تو یہ ساری چیزیں اس نے یوناما میں، اس مشن نے اس میں ایڈ ہی نہیں کی. اور یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ایک فیک، فریولس، مسلینیس اور چیٹر قسم کی یہ ایک پریس ریلیز جاری کر دی، جس کو دیکھ کر صرف یہی سمیل کیا جا سکتا ہے کہ یہ صرف پراپوگنڈے کے لیے جاری کی گئی ہے، جس کا حقیقت کے ساتھ یا حالات و واقعات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. غیر مصدقہ اطلاعات کے اوپر اور عدم شواہد کی بنیاد کے اوپر یہ پریس ریلیز جاری کی. یوناما کو یہ بات ضرور لکھنی چاہیے تھی. اس بورڈ میں کچھ نہ لکھتے، کم از کم یہ تو لکھتے کہ سوویت یونین کے بعد یا 9/11 کے بعد افغانستان کی سب سے زیادہ خدمت کس نے کی، ان کی مدد کس نے کی. 45 سال اور 50 سے 60 لاکھ کے قریب جو افغانی باشندے جو وہاں سے پاکستان منتقل ہوئے، جن کو ہم نے شناخت دی، جن کو ہم نے عزت دی، جن کو ہم نے روزگار دیا، چھت دیا، تعلیم دی، آج وہ یہاں پر اربوں روپے کے کاروبار کر رہے ہیں. وہی افغانی جو وہاں سے مائیگریٹ ہو کر یہاں پاکستان میں آئے تھے. تو کیا اس خدمت کا کیا صلہ؟ ہم نے تو ان کو جو نمک کھلایا اس کا کیا صلہ دیا افغانستان کی طالبان رجیم نے؟ عام لوگوں نے نہیں. میں نہیں کہتا عام لوگوں کو، صرف افغان طالبان اور طالبان رجیم اور وہ علاقے جو تربیت لے رہے ہیں. کیا وہ ذمہ دار نہیں تھے کہ پاکستان کے خلاف یہ کارروائی نہ کرتے؟ اب بھی وہ جب چاہے بلا اشتعال فائرنگ کر دے تو کیا پاکستان خاموش رہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی افواج فیلڈ مارشل سید آصف منیر کی قیادت میں اور پرائم منسٹر پاکستان محمد شہباز شریف کی قیادت میں تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی ہیں. تمام جو ہماری فورسز ہیں وہ پاکستان کے چپے چپے کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ اٹامک پاور ہوتے ہوئے یا ایک مسلم دنیا کا ایک اہم ملک ہوتے ہوئے یا اسٹریٹجیکلی اس خطے کے ایک اہم رکن ملک ہونے کے ناطے سے دنیا کا کوئی ملک پاکستان کے خلاف دفاعی محاذ چھیڑ دے، سلامتی کا محاذ چھیڑ دے اور پاکستان اپنا دفاع نہ کرے. پاکستان اپنا دفاع بھی کرے گا، پاکستان اپنا سرحدوں کا دفاع بھی کرے گا اور اپنی قوم کا بھی دفاع کرے گا. یہی واضح میسیج ہے پاکستان کی افواج کا.